बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। प्यारे दोस्तों, हज्जाज बिन यूसुफ एक जालिम, जाबिर और बदमाश शख्स था। आज की इस वीडियो में हम आपको हज्जाज बिन यूसुफ के बारे में ही बताएंगे कि हज्जाज बिन यूसुफ को क्यों तारीख का जालिम तरीन हुक्मरान कहा जाता है, और वीडियो में आप ये भी जानेंगे कि मौत के वक्त हज्जाज बिन यूसुफ का पेट क्यों फट गया था। प्यारे दोस्तों, आज का ये किस्सा दिल थाम कर जरूर सुने, क्योंकि हमारी आज की ये वीडियो हर इंसान के लिए हैरत अंगेज होने के साथ साथ इबरत अंगेज और मुफीद साबित होगी। वीडियो में आप हज्जाज बिन यूसुफ का बताया दुआ की कबूलियत का अनोखा वाकया भी जानेंगे, और इसी वीडियो के आखिर में आपको वो दुआ भी बताएंगे जो हज्जाज बिन यूसुफ से शादी से पहले हजरत अब्दुर्रहमान बिन जाफर ने अपनी बेटी को सिखाई थी। तो प्यारे दोस्तों, हज्जाज बिन यूसुफ का किस्सा तारीख में यूं बयान किया जाता है कि अगर जुल्म की बात की जाए तो आंखों के सामने हज्जाज बिन यूसुफ का नाम जिंदा हो जाता है। मौरखीन का इस बात पर इत्तफाक है, इस जालिम और बदबख्त हज्जाज ने हालत जंग के अलावा हालत अमन में भी 1,25,000 आदमी कत्ल किए थे। तारीख बताती है कि हज्जाज बिन यूसुफ ताइफ में पैदा हुआ, वहीं उसकी परवरिश भी हुई। हज्जाज बिन यूसुफ ताइफ के मशहूर कबीला बनु सकीफ से ताल्लुक रखता था। इब्तदाई तालीम व तरबियत उसने अपने बाप से हासिल की, जो एक मुदर्रिस था। हज्जाज बचपन से ही अपने हमजमातों पर हुकूमत करने का आदी था। तालीम से फारिग होकर उसने अपने बाप के साथ ही तदरीस का पेशा इख्तियार किया, लेकिन वो इस पेशे पर कतई मुतमईन न था और किसी न किसी तरह हुक्मरान बनने के ख्वाब देखता रहता था। बिलाखिर वो ताइफ छोड़कर दमिश्क पहुंचा और किसी न किसी तरह अब्दुल मलिक बिन मरवान के वजीर की मुलाजमत हासिल करने में कामयाब हो गया। वजीर ने जल्द ही उसकी इंतजामी सलाहियतों को भांप लिया और उसे तरक्की देकर अपनी जागीर का मुंतजिम मुकर्रर कर दिया। एक चीज जिसकी वजीर को हमेशा शिकायत रहती थी वो हज्जाज की सख्तगिरी थी, लेकिन इस सख्तगिरी की वजह से वजीर की जागीर का इंतजाम बहुत बेहतर हो गया था। इत्तफाक से जब अब्दुल मलिक को अपनी फौज से सुस्ती और काहिली की शिकायत पैदा हो गई और उसने एक मुहतसिब मुकर्रर करने का फैसला किया, तो वजीर ने हज्जाज का नाम पेश किया, लेकिन ये वजाहत कर दी कि यह आदमी बहुत सख्त गिर है, इसलिए वो इसके अफाल के लिए जवाबदेह नहीं होगा। इस तरह हज्जाज बिन यूसुफ अब्दुल मलिक की फौज में शामिल हो गया। इस हैसियत से उसने अब्दुल मलिक की खूब खिदमत की और उमवी फौज उससे दहशत खाने लगी, यहाँ तक कि खुद वजीर का दस्ता भी उसकी सख्तगिरी का शिकार हुआ। हालांकि वो खुद कई साल उन्हीं में शामिल रहा था। अब्दुल मलिक ने जब इराक पर हमला किया तो हजरत मसअब बिन जुबैर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के खिलाफ उसके सख्त इक़दामात ने अब्दुल मलिक को कायल कर दिया कि हज्जाज उसके कहने पर कोई भी इक़दाम कर सकता है और उसके लिए अखलाकी और मजहबी हदूद अबूर करना कोई मुश्किल नहीं। अब्दुल्ला बिन जुबैर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु उस वक्त मक्का में पनाह गुज़ीन थे और अब्दुल मलिक को उनकी हुकूमत ख़त्म करने के लिए किसी ऐसे शख्स की तलाश थी जो अब्दुल्ला बिन जुबैर का खात्मा कर सके। लिहाजा हज्जाज को इस मुहिम का इंचार्ज बनाया गया। उसने मक्का की नाकाबंदी करके ग़िज़ाई बहरान पैदा कर दिया और संगबारी की। जब शामी खाना काबा की हुर्मत या अब्दुल्ला बिन जुबैर की अखलाकी अपीलों की वजह से हिचकिचाते तो हज्जाज खुद संगबारी करता था। इस मुहिम में उसने इंतफाई सफाकी का मुजाहिरा करके अब्दुल्ला बिन जुबैर को शहीद कर डाला और उनकी लाश को कई रोज तक फांसी पर लटकाए रखा। इसका नतीजा ये निकला कि उसे हिजाज का गवर्नर बना दिया गया। हज्जाज बिन यूसुफ को गवर्नर हिजाज इसलिए बनाया गया था कि वो उमवी इक़्तिदार को उस मुक़द्दस सरजमीन में मुस्तहकम कर डाले। लिहाजा कुछ देर तक मक्का में मुक़ीम रहा। उसने हर उस शख्स को कत्ल कर डाला जिससे उमवी इक़्तिदार के खिलाफ जुबान खोलने की तवक्को की जा सकती थी। उसके मुजालिम ने अवाम के हौसले पस्त कर दिए और वो उमवी गुलामी पर रजामंद हो गए। मक्का के बाद मदीना की बारी आई। हुजाज वहां पहुंचा तो सहाबाजादों और ताबईन की एक कसीर तादाद मौजूद थी। उसने अहले मदीना को जमा करके एक जोरदार तकरीर की
और उन्हें अब्दुल मलक की बैत करने पर आमादा करना चाहा। ताहम अहले मदीना खामोश बैठे रहे और किसी ने मुखालफत भी ना की, लेकिन बैत भी किसी ने ना की। हजाज ने उन्हें 3 दिन की मोहलत देकर रुखसत कर दिया, लेकिन साथ ही कत्लो गारत का मशगला शुरू कर दिया। लोग उसके जो रुस्तम के वाकयात सुन चुके थे और वाकया हर्रा उन्हें अभी भूला नहीं था, इसलिए उन्होंने अब्दुल मलक की बैत कर ली। हजाज ने मुअज़्ज़िज़ीन की एक फहरिस्त तैयार कर डाली और उन सबको यके बाद दीगरे तलब करके बैत ली। जिसने उमवी हुकूमत पर तनकीद की, उसकी गर्दन उड़ा दी। 2 माह तक उसकी बर्बरियत के भरपूर मुजाहरे होते रहे। बिलाखिर इस मुकद्दस बस्ती के बाशिंदों से क़यामत टल गई और हजाज का तबादला इराक कर दिया गया। अब्दुल मलक ने अहले खरासान और कूफा और बसरा की बाग़ियाना रविश को ख़त्म करने के लिए हजाज को गवर्नर मुकर्रर किया। उसने सिर्फ 12 आदमी साथ लिए और 1000 मील का फासला तय करके बिल्कुल गैर मतवक्के तौर पर कूफा पहुंचा। कूफा में दाखिला के वक्त उसने नकाब पहन रखी थी ताकि लोग उसे पहचान ना सकें। उसके साथ ही अहले कूफा को पुकार पुकार कर मस्जिद में जमा होने का हुक्म दे रहे थे। हजाज बिन यूसुफ सक़फ़ी मस्जिद पहुंचा तो लोग शरारत पर आमादा थे। कंकरियां हमरा लाए थे ताकि उनसे नए गवर्नर का इस्तकबाल कर सके। उसने मिंबर पर चढ़कर नकाब उल्टी और तकरीर इस तरह शुरू की, लोगों सुनो और होशो हवास दुरुस्त करके सुनो। तुम्हारी शोरश पसंदी और शरारतों से तंग आकर अमीरुल मोमिनीन ने इस बार अपने तरकश का सबसे सख्त तीर तुम पर चलाया है। तुम मुनाफिक, मुफसद और बागी हो। तुम नित नई शरारतें करते और बाहर आने वाले हाकिम से बगावत करने के आदी हो। सीधे हो जाओ और इताअत के लिए सर झुका दो, वरना तुम्हें ऐसा जलीलो ख्वार करूंगा कि तुम्हारी आइंदा नस्लें तुम पर लानत भेजा करेंगी। मैं तुम्हारी गीदड़ भभकियों से डरने वाला नहीं, बल्कि तुम्हारे टेढ़ेपन को ऐसा दुरुस्त करूंगा कि तुम सुधी हुई ऊंटनियों की तरह दूध देने लगोगे। जिस तरह एक बढ़ई अनघड़ लकड़ी को छीलकर अपने हस्बे मंशा बना लेता है, इसी तरह मैं भी तुम्हें छीलकर अपनी मर्जी के मुताबिक काम लूंगा। मेरा गुस्सा बहुत तेज और मेरा इंतकाम बहुत हौलनाक है। तुम सीधी तरह राह पर आ जाओ, वरना खुदा की कसम मैं तुम्हारी खाल खिंचवा कर इसमें भुस भरवा दूंगा। तलवारों और नेजों के इतने चरखे लगाऊंगा कि तुम्हारी रग रग से खून के फवारे छूटेंगे और तुम्हारी बोटियां करके जंगल में फेंकवा दूंगा कि कुत्ते और कव्वे खाएं। मैंने सुना है कि तुम में से अक्सर मोहलिब का साथ छोड़कर लौट आए हैं कि वो अमीरुल मोमिनीन के दुश्मनों की तलवारों का लुकमा बन जाए और तुम बीवी बच्चों में बैठे मजे करो। सुन लो, मैं अमीरुल मोमिनीन की सर की कसम खाकर कहता हूं कि जो लोग मोहलिब का साथ छोड़कर आए हैं वो 2-3 दिन के अंदर अंदर वापस चले जाएं, वरना मुझसे बुरा कोई नहीं। मैं तुम्हारी बीवियों के सुहाग लूट लूंगा और तुम्हारे बच्चों को यतीम बना दूंगा कि दर दर की ठोकरें खाते फिरें। मैं देखता हूं नजरें उठी हुई हैं, गर्दनें ऊंची हो रही हैं, सरों की फसल पक चुकी है और कटाई का वक्त आ गया है। मेरी नजर वो खून देख रही है जो पगड़ियों और दाढ़ियों के दरमियान बह रहा है। इस तकरीर से लोग बुरी तरह मरऊब हुए। उसने अब्दुल मलक का खत पढ़ने का हुक्म दिया जिसमें उसकी तकरीर का हुक्म था। खत का आगाज अस्सलामु अलैकुम से होता था। लोग सहमे हुए खत सुन रहे थे, लेकिन हज्जाज सख्त गुस्से के आलम में चीखा, कमीनो, अमीरुल मोमिनीन तुम पर सलाम भेजते हैं और तुम में से कोई जवाब तक नहीं देता। इस पर सब लोगों ने बैक वक्त सलाम का जवाब दिया और खत को निहायत गौर से सुना। हज्जाज ने कूफा के लोगों को हुक्म दिया कि जो लोग मोहलिब बिन अबी सफरा की फौज से भागकर कूफा आए हैं वो फौरन वापस चले जाएं, वरना उन्हें कत्ल कर दिया जाएगा। अहले कूफा इस हद तक फर्मा बरदार हो गए थे कि उन्होंने उस हुक्म की फौरन तामील की। हज्जाज कूफा से बसरा पहुंचा और वहां के लोगों को मरऊब करने के लिए भी एक जबरदस्त तकरीर की और फौज की तनख्वाहों में कमी कर डाली। अब्दुल्ला बिन जारूद एक सरदार ने इस हुक्म के खिलाफ अपील की
तो उसने उसे झाड़ दिया। इस पर फौज में बगावत हो गई और फौजियों ने हज्जाज के खेमे को घेर लिया, लेकिन हज्जाज ने रिश्वत देकर बहुत से लोगों को साथ मिला लिया और इस तरह बगावत फरोग हो गई और उसके कायद कत्ल कर डाले गए। अहले इराक इस बगावत की नाकामी से बहुत मरूब हुए। हज्जाज ने हजरत अनस बिन मालिक मशहूर सहाबी की शान में भी गुस्ताखी की और उनके लड़के को कत्ल करवा दिया। ताहम अब्दुल मलिक ने इस पर सख्त गिरफ्त की और हज्जाज को अनस रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से माफी मांगनी पड़ी। इराक पर कंट्रोल करने की वजह से अब्दुल मलिक ने हज्जाज को पूरे मशरकी मकबूजात का गवर्नर बना डाला। इस हैसियत से उसने ख्वारिज के खिलाफ मौसर कार्रवाई की। बहरीन, ओमान और हर्म्स के ख्वारिज खत्म कर दिए गए। अलबत्ता शबीब खारजी की बगावत को दबाना एक मसला बन गया, क्योंकि उसने बनु उमैया के मजालिम के खिलाफ जहाद का नारा लगा रखा था और उसे बाज निहायत मुखलिस बाअसर लोगों की हिमायत हासिल थी। उसने मोहम्मद बिन मरवान को शिकस्त दी। हज्जाज के भेजे हुए 4 लश्कर यके बाद दीगरे उससे शिकस्त खा गए। बिलाखिर हज्जाज ने कूफा से एक अजीम लश्कर अबाब बिन वर्का की क़यादत में भेजा, लेकिन शबीब ने सिर्फ 1000 सवारों की मदद से उसे शिकस्त देकर कूफा की तरफ बढ़ना शुरू कर दिया। हज्जाज खुद मुकाबले पर आया और एक शदीद मार्के के बाद शबीब को शिकस्त हुई और वो दरिया अबूर करता हुआ डूब गया। हज्जाज के जालिमाना रवैये के खिलाफ सबसे बड़ी बगावत उमवी सालार अब्दुर्रहमान इब्ने अशस ने की। वो तुर्किस्तान के महाज पर जंबील के खिलाफ बरसरे पैकार था। उसने मफतूहा इलाका का इंतजाम दुरुस्त करने के लिए थोड़ी देर तक जंगो जदल मुलतवी किया तो हज्जाज ने उसे एक निहायत सख्त खत लिखा। उस पर वो और उसकी फौज बगावत करने पर आमादा हो गई और उन्होंने जंबील से सुलह कर ली और इराक वापस लौटकर बसरा पर कब्जा कर लिया। हज्जाज ने शामी फौजों की मदद से उनका मुकाबला किया तो शिकस्त खाई और सूरत हाल थोड़ी देर तक उमवी हुकूमत के कंट्रोल से बाहर हो गई। हज्जाज ने मोहल्लब बिन अबी सफरा की मदद से फिर मुकाबला किया और इब्ने अशस को शिकस्त दी, लेकिन उसने लौटकर कूफा पर कब्जा कर लिया। अब्दुल मलिक ने खुद मदाखलत की और इब्ने अशस और अहले कूफा को हज्जाज की माजूली की पेशकश की, लेकिन कई सरदारों ने इब्ने अशस को सुलह की ये माकूल सूरत कबूल न करने दी और अब्दुल मलिक खुद मैदान में निकल आया। हज्जाज और अब्दुल मलिक की मुत्तहिदा फौजों ने कूफी लश्कर को शिकस्त दी और इब्ने अशस को जंबील के पास पनाह लेनी पड़ी। हज्जाज ने जंबील को लिखा कि अगर तुम इब्ने अशस का सर काट कर भेज दो तो 10 साल का खराज माफ कर दिया जाएगा। जंबील ने हज्जाज की इस पेशकश को मान लिया और इब्ने अशस को कत्ल कर डाला। हज्जाज ने वलीद बिन अब्दुल मलिक के अहद में फतूहात पर जोर दिया और सिंध और तुर्किस्तान में बेशुमार फतूहात की। उसने अपने भतीजे मोहम्मद बिन कासिम को सिंध पर हमला करने का हुक्म दिया और यूं हिंदुस्तान में पहली मर्तबा मुसलमानों की बाकायदा हुकूमत कायम हुई। हज्जाज ने आबपाशी के बाज मंसूबों को अमली जामा पहनाया। हज्जाज का एक और काम नौ मुस्लिमों पर जिजिया का नफाज है, चूंकि लोग तेजी से मुशर्रफ बा इस्लाम हो रहे थे। हज्जाज को यह खतरा लाहक हुआ कि इस तरह लोग मुसलमान होते रहे तो हुकूमत की आमदन कम हो जाएगी, लिहाजा उसने 9 मुस्लिमों पर जिजिया लगा दिया। इससे मफ्तूहा कौमों में शदीद रद्द अमल पैदा हुआ। हज्जाज बिन यूसुफ अगरचे बहुत जालिम था, लेकिन बहुत बासलाहियत इंसान था। वो हुकूमत के इस्तेहकाम के लिए हर काम करने को तैयार रहता। उमवी हुकूमत के इस्तेहकाम में उसका बहुत बड़ा हिस्सा है। उसने अखलाकी और मजहबी अहकाम को हमेशा खलीफा की खुशनुदी के लिए कुर्बान किया और हिजाज व इराक पर मजबूत उमवी कंट्रोल कायम कर दिया। मुआशी इस्तेहकाम के लिए उसने मुआशी इस्लाहात नाफिज की और गैर मुस्लिमों से जिजिया वसूल किया। उसका मिजाज फातिहाना था, इसलिए उसके अहद में फतूहात भी हासिल हुई, लेकिन ये सिर्फ तस्वीर का एक रुख और दूसरा रुख ये कि वो निहायत जालिम और सफाक इंसान था।
जाओ बेजा तलवार इस्तेमाल करता, इंसानी जान की हुर्मत उसके नज़दीक कोई मायने नहीं रखती थी। हरम का एहतराम उसने बेदरेग उठाया, हराम महीनों का एहतराम भी वो कम ही करता था। इराकियों और अजमी मुसलमानों से उसका सलूक निहायत जालिमाना था। वो सख्त मुतासब था और शुमाली अदनानी कबाइल का सरपरस्त था। उसने यमनियों को बिला वजह जुल्म का निशाना बनाया और इस तरह से उसके जुल्म जूर और कबाइली तासुब पर बनु उमैया की जड़ें खोखली कर दी और अवामुन्नास के दिलों में उनके खिलाफ नफरत का बीज बोया गया, जो उमवी सल्तनत के लिए तबाहकुन साबित हुआ। हजाज ने अपनी तलवार और तकरीरी कुव्वत बनु उमैया के इस्तेहकाम के लिए इस्तेमाल की, जिससे वक्ती तौर पर उमवी हुकूमत मुस्तहकम हो गई, लेकिन उसकी गलत कारियों ने अवाम को उमवी हुकूमत से बरगश्ता कर दिया। हजाज ने अपने और हुकूमत के मुखालिफिन बेजा जुल्म ढाए, बल्कि उसकी महबूब सजा मुखालिफ को बरहना यानी नंगा करके बगैर छत के कैद खानों में रखना थी। इस मामले में वो मर्द और औरत की तमीज भी नहीं रखता था। मजीद अजियत के लिए वो एक ही खानदान के मर्द व खवातीन को एक ही जगह बरहना कैद रखता। एक वक्त में उसके बरहना कैदियों की तादाद 50,000 तक पहुंच गई थी, जिनमें 3,000 खवातीन थी। उन कैदियों में अक्सरियत हज्जाज और बनी उमैया की सियासी मुखालिफिन की थी। इन हालात को जानने के बाद यकीनन हम ये सोचते होंगे कि हज्जाज बिन यूसुफ जैसे इंसान ने किस कदर जुल्म किया। इससे कुछ चारा नहीं कि हज्जाज बिन यूसुफ जालिम, जाबिर या बासलाहियत था, या उमैया खानदान को तहफ़्फ़ुज़ देता था, या नौ मुसलमों से जिज़िया इकट्ठा करता था, या अपने ज़ेरे तसल्लुत लोगों पर जुल्म ढाता था। प्यारे दोस्तों, जब हज्जाज बिन यूसुफ को अब्दुल मलिक ने मक्का, मदीना, ताइफ और यमन का नायब मुकर्रर किया था और अपने भाई बशर की मौत के बाद उसे इराक भेज दिया, जहां से वो कूफा में दाखिल हुआ, उन इलाकों में 20 साल तक हज्जाज का अमल दखल रहा। उसने कूफे में बैठकर जबरदस्त फुतूहात हासिल की। उसके दौर में मुसलमान मुजाहिदीन चीन तक पहुंच गए थे। हज्जाज बहुत जालिम था। उसने अपनी जिंदगी में एक खूनखार दरिंदे का रूप धार रखा था। एक तरफ मुसलमान हीरो मूसा बिन नसीर और मोहम्मद बिन कासिम कुफार की गर्दनें उड़ा रहे थे, और दूसरी तरफ हज्जाज खुद अल्लाह के बंदों, औलिया और उलमा के खून से होली खेल रहा था। तारीख में बयान हुआ है कि हज्जाज ने 1,20,000 इंसानों को कत्ल किया है। हज्जाज की मौत के बाद जब कैदियों को शुमार किया गया तो उनमें 1,20,000 मर्द और 20,000 औरतें थीं, और उनमें 40,000 ऐसी औरतें थीं जिनके जिस्म पर लिबास नहीं था, और ये कैदी एक ही चार दीवारी में कैद थे। कैद खाने की छत नहीं थी। जब कोई कैदी गर्मी से बचने के लिए अपने हाथ से अपने चेहरे का साया बनाता तो जंदान के सिपाही उसको पत्थर मारते थे। उन्हें जौ की रोटी में रेत मिलाकर खाना दिया जाता और पीने के लिए उन्हें कड़वा पानी दिया जाता। हज्जाज लाइन बेगुनाह अफराद और बिलखसूस सादात के खून बहाने को एजाज समझता था। एक मर्तबा इस मलून ने रोजा रखना चाहा तो नौकरों को हुक्म दिया कि उसके लिए मनपसंद सहरी और अफ्तारी का इंतजाम किया जाए। चुनाचे इशारा फहम नौकरों ने उसके लिए ऐसी रोटियां तैयार की जिन्हें सादात के खून से गूंदा गया था। इस लाइन ने उस रोटियों से सहरी अफ्तारी की। इस मलऊन को हमेशा इस बात का दुख रहता था कि वो करबला में मौजूद ना था, वरना वो शिमर से भी बढ़कर जुल्म करता। लेकिन दोस्तों, हज्जाज की जिंदगी में एक ऐसा वाकया भी है जिसने इस गरूर और तकब्बुर के पुतले को जमीन पर दे मारा। उस जमाने में नौमान नामी एक शख्स की इंतहाई हसीनो जमील बेटी थी। उस लड़की का नाम हिंदा था। दोस्तों, वो हिंदा नहीं जो सैयद शुहदा हजरत हमजा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की शहादत और फिर आपके जिस्म मुबारक की बेहुरमती में मुलव्विस रही थी। यहाँ जिस हिंदा की बात हो रही है वो एक गरीब लड़की, लेकिन अपने हुस्न जमाल में बेमिसाल थी। कहा जाता है कि पूरे मुल्क अरब में उसके जैसी खूबसूरत औरत न थी। हज्जाज ने जब उस लड़की की शोहरत सुनी तो उसके दिल में उसे देखने का इश्तियाक पैदा हुआ। सो उसने अपने कारिंदों की मदद से हिंदा से मुलाकात की सूरत पैदा कर ली।
जब हजाज की नजर हिंदा के चेहरे पर पड़ी तो वो पहली ही नजर में उसका आशिक हो गया। जहां देखता उसे अपनी महबूब हिंदा का चेहरा नजर आता। चुनाचे हजाज ने हिंदा को हासिल करने की कोशिशें शुरू कर दी। जल्द ही 2 लाख दिरहम के एवज उन दोनों का निकाह हो गया और हिंदा हजाज के महल में आ गई। शुरुआत में हजाज हिंदा पर जान निछावर करता और हर तरह से उसकी आसाइश का ख्याल रखता। हिंदा किसी दौलतमंद घराने से न थी। हजाज से निकाह करने के बाद वो दौलत में खेलने लगी और उसे हर तरह का सुकून मुयस्सर आ गया। दिन गुजरते रहे, रफ्ता रफ्ता हजाज का गुस्सा, तुंद मिजाजी और जालिमाना खसलत उसकी मोहब्बत पर गालिब आ गई। अब वो हिंदा से भी इसी तरह पेश आने लगा जैसे दूसरे लोगों से सलूक रवा रखता। हजाज के इस रवैये से अब हिंदा रंजीदा रहने लगी। आहिस्ता आहिस्ता उसके दिल से हजाज की मोहब्बत खत्म होने लगी और वो हजाज को अपने लिए एक मुसीबत ख्याल करने लगी। उधर हजाज उसे हर वक्त रंजीदा देखकर और ज्यादा सख्ती से पेश आने लगा। जब हजाज का दिल हिंदा से बिल्कुल उकता चुका तो उसने इंतहाई जिल्लत के साथ अब्दुल्ला बिन ताहिर के जरिए 2 लाख दिरहम हिंदा के पास भेजे और कहला भेजा कि मैंने तुझे तलाक दी, तेरे महर के 2 लाख दिरहम तुझे भिजवा रहा हूं, अब जहां तेरा जी चाहे चली जा। हिंदा नामी ये औरत सिर्फ अपने हुस्न जमाल में ही लासानी ना थी, बल्कि अपनी सीरत, फसाहत व बलागत और गैरत व हमीयत के लिहाज से भी बहुत ऊंची थी। जब उसने अब्दुल्ला बिन ताहिर की जुबानी ये पैगाम सुना तो फौरन बोल उठी, ऐ कासिद, तेरी जुबान मुबारक हो, तूने मुझे बड़ी खुशखबरी सुनाई। मेरी खुशकिस्मती इससे ज्यादा क्या हो सकती है कि मैंने एक बदमिजाज और खूनखार इंसान की कैद से रहाई पाई। ये 2 लाख दिरहम जो उसने मेरे लिए भेजे हैं, इस खुशखबरी सुनाने के एवज मैं तुझे बख्श दी, ये मेरी तरफ से तेरा इनाम है। तलाक के बाद हिंदा उस महल को छोड़कर अपने आम से घर चली गई। किस्मत का करना ऐसा हुआ कि कुछ ही दिन बाद खलीफा अब्दुल मलिक बिन मरवान ने उसे निकाह का पैगाम भेजा, जिस पर हिंदा ने इनकार कर दिया। जब खलीफा की तरफ से बहुत ज्यादा इसरार होने लगा तो बिलाखिर वो रजामंद तो हो गई, लेकिन साथ में एक शर्त भी पेश की कि हमारा निकाह इस सूरत में हो सकता है कि जब मैं अपने मकान से जिस महमल में सवार होकर आपके महल तक आऊं, उसका सारबान हजाज बिन यूसुफ हो। दोस्तों, जो शख्स ऊंट की रस्सी पकड़कर चलता है उसे सारबान कहा जाता है। लिहाजा अब खलीफा ने यह शर्त कबूल कर ली और उसी खत की पिछली जानिब लिख भेजा कि हजाज हाकिम कूफा इस हुक्म की तामील करे। हजाज ने जब ये रुक्का पढ़ा तो वो दम बखुद रह गया, मगर उसकी क्या मजाल थी जो खलीफा के हुक्म से सरताबी करता। नाचार वहां से रवाना होकर हिंदा के मकान पर आया। हिंदा और उसकी सहेलियां जब अपने अपने महमल में थी तो हजाज अपनी पूरी पोशाक के साथ महमल के करीब आया और सारबानों की तरह पाप बरहना ऊंट की महार पकड़कर पैदल चलने लगा, यानी नंगे पांव। हिंदा के मुलाजिम और उसकी सहेलियां तमाम रास्ता उसे छेड़ते रहे, मगर वो खामोश चला जा रहा था। जब शाही मल करीब आया तो हिंदा ने अपनी सवारी पर से एक सोने का सिक्का कसदन फेंक दिया। साथ ही हजाज को आवाज दी, ऐ सारबान, हमारा एक चांदी का सिक्का जमीन पर गिर गया है, उसे उठा दो। हजाज ने महार रोक ली और सिक्का उठाया तो वो चांदी का नहीं बल्कि सोने का था। बोला, हजूर, यहाँ चांदी नहीं बल्कि सोने का सिक्का है। हिंदा ने उसके हाथ से वो सिक्का लिया और अपनी सहेली से कहने लगी, ये मेरी किस्मत है कि मेरे हाथ से चांदी का सिक्का गिरा, लेकिन बाद में वही सिक्का सोने का बन गया। हजाज ये बात सुनकर बहुत खफीफ हुआ, मगर खलीफा की बीवी के सामने दम मारने की जुर्रत न कर सका। कहते हैं एक औरत से जलील होने का दुख हजाज बिन यूसुफ को उसकी सारी जिंदगी सताता रहा। इसी तरह दोस्तों, एक मर्तबा माह रमजान में हजाज कहीं जा रहा था और बेरोजा था। दोपहर का खाना आया तो कहा कि अगर कोई मुसाफिर यहाँ मौजूद है तो उसे बुला लाओ। उसके मुलाजिम एक बद्दू को पकड़कर ले आए। हजाज ने उसे खाने की दावत दी तो वो कहने लगा कि मैं आज अल्लाह की दावत से लुत्फानंदोज हो रहा हूँ, यानी उसने मुझे रोजा रखने की दावत दी और मैंने कबूल कर ली।
अब हज्जाज कहने लगा कि आज का दिन तो सख्त गर्म है। बद्दू ने यह सुनकर कहा कि इतना गर्म नहीं जितना यौमे महशर। लेकिन हज्जाज ने बद्दू को कहा कि तुम आज इफ्तार करके ईद के बाद गिनती पूरी कर सकते हो। फिर बद्दू बोला कि क्या आप जमानत दे सकते हैं कि मैं ईद के बाद तक जिंदा रहूंगा? अब हज्जाज ने कहा कि अल्लाह तुम्हें सलामत रखे, तुम्हारी ला इल्मी मेरे इल्म से 1000 दर्जे बेहतर है। दोस्तों, उस बदबख्त हज्जाज ने हजरत अनस बिन मालिक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु मशहूर सहाबी की शान में भी गुस्ताखी की और उनके लड़के को कत्ल करवा दिया। ताहम अब्दुल मलिक ने उस पर सख्त गिरफ्त की और हज्जाज को हजरत अनस रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से माफी मांगनी पड़ी। दोस्तों, आपको ये सुनकर शदीद हैरानी होगी कि हज्जाज ने एक शक्ल के हरूफ को पढ़ते हुए कुरान मजीद में तहरीफ से बचने के लिए हजरत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से नहव सीखने वाले अबुल असद दोइली के शागिर्द नसर बिन आसम और याहिया बिन याउमर को कुरान में नुक्ते लगाने की दरख्वास्त की। वाज़ेह रही कि कुरान पाक तो इब्तदा से ही आराब समेत पढ़ा जाता है। अलबत्ता इब्तदा ज़माने में कुरान पाक के नुस्खों और तहरीरात में अरबी के कदीम रस्मुल ख़त के मुताबिक नकूश पर नुक्ते और आराब नहीं लगे होते थे। लोग नुक्ते और आराब लगाए बगैर ही अल्फाज का तलफ़्फ़ुज़ समझ जाते थे। चुनाचे कुरान मजीद भी पढ़ लिया करते थे। लेकिन जब अजमी लोग कसरत से इस्लाम में दाखिल हुए और उनको बगैर आराब और नुक्तों के कुरान पढ़ने में मुशक्कत होने लगी, तो हजरत अबुल असद दोइली रहमतुल्लाह अलैह ने कुरान पाक पर नुक्ते और आराब लगाने की इब्तदा फरमाई। इसके बाद हज्जाज बिन यूसुफ के हुक्म से 3 हजरात हसन बसरी, याह्या बिन यामर, नसर बिन आसम रहमतुल्लाह अलैह ने इसकी तकमील फरमाई। यहाँ दोस्तों, दुआ की कबूलियत का अनोखा वाक़या भी आपके साथ शेयर करते हैं। एक मरतबा तवाफ के दौरान एक नाबीना शख्स दुआ मांग रहा था, या अल्लाह मुझे आंखें दे दे, या अल्लाह मुझे आंखें दे दे। इत्तफाक से इस दौरान हज्जाज बिन यूसुफ भी तवाफ कर रहा था। उसने उस नाबीना की दुआ सुनी तो कहने लगा, तू कब से दुआ कर रहा है? मेरे 4 चक्कर रहते हैं, अगर 4 चक्कर से पहले तेरी बीनाई ना लौटी तो तेरा सर कलम कर दूंगा। हज्जाज बिन यूसुफ के जुल्म सितम की दास्तानें लोगों में मारूफ हैं। उसके लिए किसी का सर उतार देना या जान ले लेना कोई मुश्किल काम ना था। वो जो कह देता था पूरा भी कर देता था। अब उस बेचारे नाबीना को आंखों के साथ साथ जान की भी फिक्र पड़ गई। पहले तो सिर्फ आंखों से महरूम था, अब जान के लाले पड़ गए। पहले तो उसकी जुबान पर सिर्फ अल्फाज ही थे, अब तो उसने रो रो कर आहोजारी से दुआ मांगना शुरू कर दी। उसकी बीनाई लौट आई। हज्जाज बिन यूसुफ ने जब देखा कि उसकी बीनाई वाकई लौट आई है तो बोला, जैसे तू पहले गफलत से दुआ मांग रहा था, अगर इस तरह साल भर भी दुआ मांगता रहता तो कबूल ना होती। इस तरह के साथ रो रो कर दुआ मांगी तो फौरन कबूल हो गई। अल्लाह ताला ने हज्जाज को बड़ी फसाहत और बलागत और शुजाअत से नवाजा था। बल्कि हज्जाज बिन यूसुफ के दौर में दुनिया का एक नामवर मुआलिज गुजरा है, शुएब बिन जैद। हज्जाज ने उससे अच्छी सेहत का नुस्खा लिखवा लिया। ये नुस्खा उसकी पूरी तिब्बी जिंदगी का निचोड़ था। मुआलिज ने हज्जाज को बताया कि गोश्त सिर्फ जवान जानवर का खाओ, खा 10 दिन के भूखे ही क्यों ना रहो। जब दोपहर का खाना खाओ तो थोड़ी देर सो जाओ और शाम का खाना खाकर थोड़ी दूर पैदल चलो, खा तुम्हें कांटों पर चलना पड़े। पेट की पहली ग़िज़ा जब तक हजम ना हो जाए दूसरा खाना ना खाओ, खा तुम्हें 3 दिन लग जाएं। जब तक वॉशरूम यानी बैतुल खला ना जाओ, सोने के लिए बिस्तर पर ना जाओ, खा तुम्हें सारी रात क्यों ना जागना पड़े। फलों के नए मौसम में फल खाओ, मौसम जाने लगे तो फल खाना छोड़ दो, खा तुम्हारे लिए खाने के लिए कोई और चीज दस्तयाब ना हो। खाना खाकर पानी पीने से बेहतर है तुम जहर पी लो, वरना खाना ही ना खाओ। प्यारे दोस्तों, हज्जाज बिन यूसुफ हाफिज कुरान भी था, शराब नोशी और बदकारी से भी बचता था। वो जहाद का धनी और फतूहात का हरीस था, मगर उसकी तमाम अच्छाइयों पर एक ही बुराई भारी थी और वो बुराई थी जुल्म। बड़े बड़े नेक बंदे उसने कत्ल करवाए, जैसा कि हजरत अब्दुल्ला बिन उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु
امیر المومنین حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ کے فرزند ہیں۔ ان کی والدہ کا نام زینب بنت مظعون ہے۔ یہ بچپن ہی میں اپنے والد ماجد کے ساتھ مشرف با اسلام ہوئے۔ یہ علم و فضل کے ساتھ بہت ہی عبادت گزار اور متقی و پرہیزگار تھے۔ حجاج نے ان پر بھی ظلم کیا۔ میمون بن مہران تابعی کا فرمان ہے کہ میں نے عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالی عنہ سے بڑھ کر کسی کو متقی اور پرہیزگار نہیں دیکھا۔ حضرت امام مالک رحمت اللہ علیہ فرمایا کرتے تھے کہ حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالی عنہ مسلمانوں کے امام ہیں۔ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے وصال اقدس کے بعد 60 برس تک حج کے مجمع اور دوسرے مواقعوں پر مسلمانوں کو اسلامی احکام کے بارے میں فتویٰ دیتے رہے۔ مزاج میں بہت زیادہ سخاوت کا غلبہ تھا اور بہت زیادہ صدقہ و خیرات کی عادت تھی۔ اپنی جو چیز پسند آ جاتی تھی فوراً ہی اس کو راہ خدا میں خیرات کر دیتے تھے۔ آپ نے اپنی زندگی میں 1000 غلاموں کو خرید کر آزاد فرمایا۔ جنگ خندق اور اس کے بعد کی اسلامی لڑائیوں میں برابر کفار سے جنگ کرتے رہے۔ عبد الملک بن مروان کی حکومت کے دوران حجاج بن یوسف ثقفی امیر الحج بن کر آیا۔ آپ نے خطبے کے درمیان اس کو ٹوک دیا۔ حجاج ظالم نے جل بھن کر اپنے ایک سپاہی کو حکم دیا کہ وہ زہر میں بجھا ہوا نیزہ حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالی عنہ کے پاؤں میں مار دے۔ چنانچہ اس مردود نے آپ کے پاؤں میں نیزہ مار دیا۔ زہر کے اثر سے آپ کا پاؤں بہت زیادہ پھول گیا اور آپ علیل ہو کر صاحب فراش ہو گئے۔ مکار حجاج بن یوسف آپ کی عیادت کے لیے آیا اور کہنے لگا کہ حضرت، کاش مجھے معلوم ہو جاتا کہ کس نے آپ کو نیزہ مارا ہے۔ آپ نے فرمایا کہ اس کو جان کر پھر تم کیا کرو گے؟ حجاج نے کہا کہ اگر مجھے اس کو قتل نہ کروں تو خدا مجھے مار ڈالے۔ حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا کہ تم کبھی ہرگز اس کو قتل نہیں کرو گے، اس نے تو تمہارے حکم ہی سے ایسا کیا ہے۔ یہ سن کر حجاج بن یوسف کہنے لگا کہ نہیں نہیں اے ابو عبد الرحمن، آپ ہرگز یہ خیال نہ کریں، اور جلدی سے اٹھ کر چل دیا۔ دوستو، حجاج ان لوگوں میں سے ایک ہے جنہوں نے اپنے اور بنو امیہ کے مخالفوں کو قتل کیا ہے، اور اسے قتل اور خون ریزی کا بڑا شوق تھا، اور خود ان کا ہی کہنا ہے کہ سب سے زیادہ مزہ خون کرنے اور ان کاموں کو انجام دینے میں ہے جنہیں اب تک کسی نے انجام نہیں دیا ہے۔ اس نے 173 ہجری میں مکہ کا محاصرہ کیا جو 7 ماہ تک جاری رہا، اور کعبہ پر منجنیق سے پتھر برسائے۔ اس وقت وہاں حضرت عبداللہ ابن زبیر رضی اللہ تعالی عنہ نے پناہ لے رکھی تھی، جنہیں اس نے شہید کروا دیا۔ یہ واقعہ اکتوبر 692 عیسوی کا ہے، جس میں 10,000 سے زائد مسلمان قتل ہو گئے، بلکہ حضرت سعید بن جبیر رحمت اللہ علیہ جو کہ ایک تابعی بزرگ تھے، ایک دن منبر پر بیٹھے ہوئے یہ الفاظ ادا کیے کہ حجاج ایک ظالم شخص ہے۔ ادھر جب حجاج کو پتا چلا کہ آپ میرے بارے میں ایسا گمان کرتے ہیں تو آپ کو دربار میں بلا لیا اور پوچھا، کیا تم نے میرے بارے میں ایسی باتیں بولی ہیں؟ تو آپ نے فرمایا، ہاں بالکل، تو ایک ظالم شخص ہے۔ تو حجاج بن یوسف نے ان کو قتل کرایا۔ ان کے بعد حجاج کسی کے قتل پر قادر نہیں ہوا کیونکہ سعید نے اس کے لیے دعا کی تھی، جبکہ حجاج ان سے مخاطب ہو کر بولا کہ تم کو کس طرح قتل کیا جائے؟ میں تم کو اسی طرح قتل کروں گا۔ جبیر رحمت اللہ علیہ بولے کہ اے حجاج، تو اپنا قتل ہونا جس طرح چاہے وہ بتلا، اس لیے کہ خدا کی قسم جس طرح تم مجھ کو قتل کرے گا اسی طرح آخرت میں تجھ کو قتل کروں گا۔ حجاج بولا کہ کیا تم چاہتے ہو کہ میں تم کو معاف کر دوں؟ بولے کہ اگر عفو واقع ہو تو اللہ کی طرف سے ہوگا، اور رہا تو اس میں تیرے لیے کوئی نجات و عذر نہیں۔ حجاج یہ سن کر بولا کہ ان کو لے جاؤ اور قتل کر ڈالو۔ پس جب ان کو دروازے سے باہر نکالا تو یہ ہنس پڑے۔ اس کی اطلاع حجاج کو پہنچائی گئی تو حکم دیا کہ ان کو واپس لاؤ، لہٰذا واپس لایا گیا۔ تو اس نے پوچھا کہ اب ہنسنے کا کیا سبب تھا؟ بولے کہ مجھ کو اللہ کے مقابلے میں تیری بے باکی اور اللہ تعالیٰ کی تیرے مقابلے میں حلم و بردباری پر تعجب ہوتا ہے۔
हज्जाज ने यह सुनकर हुक्म दिया कि खाल बिछाई जाए तो बिछाई गई। फिर हुक्म दिया कि इनको कत्ल कर दिया जाए। इसके बाद सईद बिन जुबैर रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया कि मैंने अपना रुख सबसे मोड़कर उस खुदा की तरफ कर लिया है कि जो खालिक व आसमानो जमीन है, और मैं शिरक करने वालों में नहीं। हज्जाज ने यह सुनकर हुक्म दिया कि इनको किबले की मुखालिफ सिमत करके मजबूत बांध दिया जाए। सईद ने फरमाया कि जिस तरह को भी तुम रुख करोगे उसी तरफ अल्लाह है। अब हज्जाज ने हुक्म दिया कि सर के बल औंधा कर दिया जाए। सईद ने फरमाया, इसी से हमने तुम्हें पैदा किया और इसी में हम तुम्हें लौटाएंगे और इसी से तुमको एक बार फिर निकालेंगे। अब हज्जाज ने यह सुनकर हुक्म दिया, इसको ज़िबाह कर दो। सईद ने फरमाया कि मैं शहादत देता हूं और हुज्जत पेश करता हूं इस बात की कि अल्लाह के सिवा और कोई माबूद नहीं, वो एक है, उसका कोई शरीक नहीं, और इस बात की कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसके बंदे और रसूल हैं। यह हुज्जत ईमानी मेरी तरफ से संभाल यहाँ तक कि मैं तुझसे क़यामत के दिन मिले। फिर सईद ने दुआ की कि अल्लाह हज्जाज को मेरे बाद किसी के कत्ल पर कादिर न कर। इसके बाद खाल पर उनको ज़िबा कर दिया गया और इतना खून निकला कि दरबार तर हो गया। एक समझदार बंदा बोला कि इतना खून तब निकलता है जब कोई खुशी खुशी मुस्कुराता हुआ अल्लाह की रजा पर राजी हो जाता है। कहते हैं कि हज्जाज उनके कत्ल के बाद 15 रातें और जिया। हज्जाज अपनी बकिया जिंदगी में चीखता रहता था कि मुझे और सईद को क्या हो गया कि जब मैं सोता हूं तो मेरा पांव पकड़कर हिला देता है। सईद बिन जुबैर रहमतुल्लाह अलैह इराक की खुली आबादी में दफन किए गए। बहरहाल दोस्तों, हजरत सईद को शहीद करने के बाद हज्जाज पर वहशत सवार हो गई थी और वो नफ्सियाती मरीज बन चुका था। हज्जाज जब भी सोता, हजरत सईद बिन जुबैर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु उसके ख्वाब में आते और उसका दामन पकड़कर कहते, ऐ दुश्मन खुदा, तूने मुझे क्यों कत्ल किया? मैंने तेरा क्या बिगाड़ा था? जवाब में हज्जाज कहता कि मुझे और सईद को क्या हो गया है। इसके साथ साथ हज्जाज को एक मोहलिक बीमारी भी लग गई। उस बीमारी में सख्त सर्दी कलेजे से उठकर सारे जिस्म पर छा गई। वो कांपता था और आग से भरी अंगीठियां उसके पास लाई जाती थीं और इस कदर उसके करीब रखी जाती थीं कि उसकी खाल जल जाती, मगर उस जालिम हज्जाज को एहसास तक ना होता। इराक पर 20 बरस हुकूमत करने के बाद 54 बरस की उम्र में हज्जाज बीमार हुआ था। उसके मेदे में बेशुमार बिच्छू नुमा कीड़े पैदा हो गए थे। तो हज्जाज ने घर वालों से कहा कि मुझे बैठा दो और लोगों को जमा करो। लोग आए तो उसने हस्बे आदत एक बलीग तकरीर की, मौत और सख्तियों का जिक्र किया, कब्र और उसकी तन्हाई बयान की, दुनिया और उसकी बेसबाती याद की, आखिरत और उसकी हौलनाकियों की तशरीह की, अपने गुनाहों और जुल्मों का इतराफ किया। फिर ये शेर उसकी जुबान पर जारी हो गए कि मेरे गुनाह आसमान और जमीन के बराबर भारी हैं, मगर मुझे अपने खालिक से उम्मीद है कि रियायत करेगा। अगर अपनी रजामंदी का एहसान मुझे दे तो यही मेरी उम्मीद है, लेकिन अगर वो अदल करके मेरे अजाब का हुक्म दे तो ये उसकी तरफ से हरगिज जुल्म नहीं होगा। क्या ये मुमकिन है कि वो रब जुल्म करे जिससे सिर्फ भलाई की तवक्को की जाती है? फिर वो फूट फूट कर रो दिया। मौका इस कदर इबरतनाक अंगेज था कि मजलिस में कोई भी शख्स अपने आंसू रोक ना सका। हकीमों तबीबों को दिखाने के बाद मालूम हुआ कि उसके पेट में सरतान है। एक तबीब ने गोश्त का टुकड़ा लिया और उसे धागे के साथ बांधकर हज्जाज के गले में उतार दिया। थोड़ी देर बाद धागे को खींचा गया और गोश्त के टुकड़े के साथ बहुत ही अजीब किस्म के कीड़े चिपके हुए थे और इतनी बुदबू थी कि पूरे एक मुरब्बा मील के फासले पर दरबारी उठकर भाग गए और हकीम भी भागने लगे। हज्जाज हकीम से बोला कि तू किधर जाता है, मेरा इलाज तो पूरा कर। जिस पर हकीम बोला कि तेरी बीमारी जमीनी नहीं है बल्कि आसमानी है, तू अल्लाह से पनाह मांग। फिर दोस्तों, एक वक्त ऐसा भी आया कि हज्जाज बिन यूसुफ इबरत का सबब बना हुआ था। वो अंदर बाहर से बुरी तरह जल रहा था और बिल्कुल टूट फूट का शिकार हो चुका था। जब हज्जाज ने देखा कि अब मेरे बचने का इम्कान नहीं है तो करीबी अजीजों को बुलाया, जो कि बड़ी कराहत के साथ हज्जाज के पास आए
اب حجاج بولا کہ میں جب مر جاؤں تو جنازہ رات کو پڑھانا اور صبح ہوتے ہی میری قبر کا نشان بھی مٹا دینا، کیونکہ لوگ مجھے مرنے کے بعد میری قبر میں بھی نہیں چھوڑیں گے۔ بلکہ دوستو یہاں آپ کو حجاج کی موت اور حضرت حسن بصری رحمت اللہ علیہ کی ملاقات کا ایک واقعہ بھی سناتے ہیں۔ دوستو حضرت حسن بصری رحمت اللہ علیہ کہا کرتے تھے کہ حجاج اللہ کا عذاب ہے، اسے اپنے ہاتھوں سے دور کرنے کی کوشش نہ کرو بلکہ اللہ سے تضرع و زاری کرو۔ یہی سبب ہے کہ جب ان کو حجاج کی موت کی خبر ملی تو حضرت حسن بصری رحمت اللہ علیہ اور حضرت عمر بن عبدالعزیز رحمت اللہ علیہ سجدے میں گر پڑے اور بے اختیار ان کی زبانوں سے نکل گیا کہ آج اس امت کا فرعون مر گیا۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ ہزاروں انسانوں کے اپنے ہاتھوں سے موت کا جام پلانے والا جابر اور قہرمان حجاج کے سامنے جب موت کا جام پیش کیا گیا تو اس وقت اس کی کیا کیفیت تھی، اس کے احساسات کیا تھے۔ دوستو یہ ہماری تاریخ کا انتہائی عبرتناک باب ہے جس میں ہمارے لیے عبرت ہے اور نصیحت بھی۔ جیسا کہ آپ کو بتایا کہ حجاج بن یوسف کے معدے میں بے شمار کیڑے پیدا ہو گئے تھے جس کی وجہ سے وہ ہر وقت بے چین رہتا تھا اور جسم کو ایسی سخت سردی لگ گئی تھی کہ آگ کی بہت سی انگیٹھیاں بدن سے لگا کر رکھ دی جاتی تھیں، پھر بھی سردی میں کوئی کمی نہیں ہوتی تھی۔ جب وہ زندگی سے مایوس ہو گیا تو اس نے گھر والوں سے کہا مجھے بٹھا دو اور لوگوں کو جمع کرو۔ لوگ آئے تو اس نے حسب عادت ایک بلیغ تقریر کی، موت اور اس کی سختیوں کا ذکر کیا، قبر اور اس کی تنہائی کا بیان کیا، دنیا اور اس کی بے ثباتی یاد کی، اپنے گناہوں اور مظالم کا اعتراف کیا۔ پھر یہ شعر اس کی زبان پر جاری ہو گئے، میرے گناہ آسمان اور زمین کے برابر بھاری ہیں، مگر مجھے اپنے خالق سے امید ہے کہ رعایت کرے گا۔ اگر اپنی رضامندی کا احسان بھی دے تو یہی میری امید ہے، لیکن اگر وہ عدل کر کے میرا عذاب کا حکم دے تو اس کی طرف سے ہرگز ظلم نہیں ہوگا۔ کیا یہ ممکن ہے کہ وہ رب ظلم کرے جس سے صرف بھلائی کی توقع کی جاتی ہے؟ پھر وہ پھوٹ پھوٹ کر رونے لگا۔ پھر اس نے کاتب طلب کیا اور خلیفہ ولید بن عبد الملک کو یہ خط لکھوایا کہ میں تمہاری بکریاں چراتا تھا، ایک خیرگاہ گلہ بان کی طرح آقا کے گلے کی حفاظت کرتا تھا۔ اچانک شیر آیا، گلہ بان کو تمانچہ مارا اور چراگاہ خراب کر ڈالی۔ آج تیرے غلام پر وہ مصیبت نازل ہوئی ہے جو حضرت ایوب علیہ السلام جیسے صابر پر نازل ہوئی تھی۔ مجھے امید ہے کہ جبار و قہار اس طرح اپنے بندے کی خطائیں بخشتا اور گناہ دھونا چاہتا ہے۔ پھر خط کے آخر میں یہ شعر لکھنے کا حکم دیا کہ اگر میں نے اپنے خدا کو راضی پایا تو بس میری مراد پوری ہو گئی، سب مر جائیں مگر خدا باقی رہے، میرے لیے کافی ہے، سب ہلاک ہو جائیں مگر خدا کی زندگی میرے لیے کافی ہے۔ ہم سے پہلے یہ موت کا مزہ چکھ چکے ہیں، ہم بھی ان کے بعد موت کا مزہ چکھیں گے۔ اے خلیفہ، اگر میں مر جاؤں تو مجھے محبت سے یاد رکھنا، کیونکہ تمہاری خوشنودی کے لیے میری راہیں بے شمار تھیں۔ یہ نہیں تو کم از کم ہر نماز کے بعد دعا میں یاد رکھنا کہ جس سے جہنم کے قیدی کو کچھ نفع پہنچے۔ اے خلیفہ، جیتے جی میرے پیچھے اور جب دوبارہ زندہ کیے جاؤ تجھ پر ہر حال میں اللہ کی سلامتی ہو۔ بلکہ پیارے دوستو، جب حضرت حسن بصری رحمت اللہ علیہ حجاج کی عیادت کے لیے تشریف لائے تو حجاج نے ان سے اپنی تکلیفوں کا شکوہ کیا۔ حضرت حسن بصری رحمت اللہ علیہ نے کہا، میں تجھے منع نہیں کرتا تھا کہ خلق خدا کو نہ ستا، مگر افسوس تو نے نہیں سنا اور اپنی غلط روش پر چلتا رہا۔ حجاج نے غصے سے جواب دیا کہ میں تجھ سے یہ نہیں کہتا کہ تو اس مصیبت کو دور کرنے کی دعا کر، میں تو تجھ سے یہ دعا چاہتا ہوں کہ خدا جلد میری روح قبض کرے اور اب زیادہ عذاب نہ دے۔ اسی دوران ابو منظر یالا حجاج کے عیادت کے لیے آئے اور کہا، اے حجاج، موت کے سکرات اور سختیوں میں تیرا کیا حال ہے؟ حجاج نے ایک ٹھنڈی سانس لی اور کہا، کیا پوچھتے ہو؟ سفر دراز، توشہ قلیل، آہ میری ہلاکت، آہ میری ہلاکت، اگر اس جبار و قہار نے مجھ پر رحم نہ کھایا۔ دوستو، حجاج کے جواب میں بے کسی اور مایوسی پوری طرح نمایاں تھی۔
اس کا جواب سن کر ابو منظر یالا نے کہا، اے حجاج، اللہ اپنے ان بندوں پر رحم کرتا ہے جو رحم دل اور نیک نفس ہوتے ہیں، اس کی مخلوق سے حسن سلوک کرتے ہیں، محبت کرتے ہیں۔ میں گواہی دیتا ہوں کہ تو فرعون اور حامان کا ساتھی تھا، کیونکہ تیری سیرت بگڑی ہوئی تھی، تو نے اپنی ملت ترک کر دی تھی اور صراط مستقیم سے ہٹ گیا تھا، صالحین کے طور طریقے سے دور ہو گیا، تو نے نیکوکاروں کو قتل کر کے ان کی جماعت فنا کر ڈالی، تابعین کی جڑیں کاٹ کر ان کا پاک درخت اکھاڑ پھینکا۔ افسوس صد افسوس، تو نے خالق کی نافرمانی کی اور مخلوق کی اطاعت کی، تو نے خون کی ندیاں بہا دی، ان کی جانیں لی، آبروئیں برباد کی، کبر و جبر کی روش اختیار کی، تو نے نہ اپنا دین بچایا نہ دنیا ہی پائی، تو نے خاندان مروان کو عزت دی مگر اپنے نفس کو ذلیل کیا، ان کا گھر آباد کیا اور اپنے گھر کو ویران کر لیا۔ آج تیرے لیے نجات ہے نہ فریاد، کیونکہ تو آج کے دن اور اس کے بعد سے غافل تھا، اور تو اس امت کے لیے مصیبت اور قہر تھا۔ اللہ کا ہزار ہزار شکر کہ اس نے تیری موت سے امت کو راحت بخشی اور تجھے مغلوب کر کے اس کی آرزو پوری کر دی۔ ابو منظر یالا کی بے لاگ تقریر سن کر حجاج سکتے میں آ گیا۔ ایسا معلوم ہوتا تھا کہ جیسے کسی نے اس پر جادو کر دیا ہو۔ وہ پھٹی پھٹی آنکھوں سے ابو منظر یالا کو دیکھ رہا تھا۔ چند ثانیے بعد اس نے خود کو سنبھالا لیا، پھر اس کے بعد اس نے ٹھنڈی سانس لی، آنکھوں میں آنسو بھر آئے اور آسمان کی طرف نظر اٹھا کر کہا، الہی اپنے اس گناہ گار بندے کو بخش دے، کیونکہ لوگ کہتے ہیں کہ تو مجھے نہیں بخشے گا۔ پھر یہ شعر پڑھا کہ الہی بندوں نے مجھے نا امید کر ڈالا، حالانکہ میں تجھ سے بڑی ہی امید رکھتا ہوں۔ یہ کہہ کر اس نے آنکھیں بند کر لی۔ پیارے دوستو، خالق کائنات اللہ رب العزت نے ہر جاندار کے لیے موت کا وقت اور جگہ متعین کر دی ہے، اور موت ایسی شے ہے کہ دنیا کا کوئی بھی شخص، خواہ وہ کافر ہے یا فاجر، حتیٰ کہ دہریہ ہی کیوں نہ ہو، موت کو یقینی مانتا ہے، اور اگر کوئی موت پر شک و شبہ بھی کرے تو اسے بے وقوفوں کی فہرست میں شمار کیا جاتا ہے، کیونکہ بڑی بڑی مادی طاقتیں اور مشرق سے مغرب تک قائم ساری حکومتیں موت کے سامنے عاجز و بے بس ہو جاتی ہیں۔ موت بندوں کو ہلاک کرنے والی، بچوں کو یتیم کرنے والی، عورتوں کو بیوہ بنانے والی، دنیاوی ظاہری سہاروں کو ختم کرنے والی، دلوں کو تھرانے والی، آنکھوں کو رلانے والی، بستیوں کو اجاڑنے والی، جماعتوں کو منتشر کرنے والی، لذتوں کو ختم کرنے والی، امیدوں پر پانی پھیرنے والی، ظالموں کو جہنم کی وادیوں میں جھلسانے والی، اور متقیوں کو جنت کے بالا خانوں تک پہنچانے والی شے ہے۔ موت نہ چھوٹوں پر شفقت کرتی ہے، نہ بڑوں کی تعظیم کرتی ہے، نہ دنیاوی چودھریوں سے ڈرتی ہے، نہ بادشاہوں سے ان کے دربار میں حاضری کی اجازت لیتی ہے۔ جب بھی حکم خداوندی ہوتا ہے تو تمام دنیاوی رکاوٹوں کو چیرتی اور پھاڑتی ہوئی مطلوب کو حاصل کر لیتی ہے۔ موت نہ نیک صالح لوگوں پر رحم کھاتی ہے، نہ ظالموں کو بخشتی ہے۔ اللہ کے راستے میں جہاد کرنے والوں کو بھی موت اپنے گلے لگا لیتی ہے، اور گھر بیٹھنے والوں کو بھی موت نہیں چھوڑتی۔ اخروی ابدی زندگی کو دنیاوی فانی زندگی پر ترجیح دینے والے بھی موت کی آغوش میں سو جاتے ہیں، اور دنیا کے دیوانوں کو بھی موت اپنا لقمہ بنا لیتی ہے۔ بلکہ دوستو، قاضی نور اللہ شوستری رحمت اللہ علیہ کہتے ہیں کہ موت کے وقت جب حجاج رونے لگا تو اس کے ایک وزیر نے رونے کا سبب پوچھا، تو حجاج نے کہا کہ میں نے لوگوں پر ظلم کیا ہے، بالخصوص اولاد پیغمبر پر ظلم کے پہاڑ توڑے ہیں۔ خوشامدی وزیر کہنے لگا، اے ہمارے امیر، آپ کیوں گھبراتے ہیں؟ آپ نے جو کچھ بھی کیا ہے دلیل و برہان کے ساتھ کیا ہے، اور اسے کسی طرح بھی ظلم نہیں قرار دیا جا سکتا۔ حجاج نے کہا، اگر قیامت کے دن مجھے حکومت دی جائے اور تو اس دن میرا وزیر ہو تو اس دن بھی یہی دلیل و برہان ہمیں کام دے سکے گی۔ سنو، میں بخوبی جانتا ہوں میری موت کا وقت آ چکا ہے اور دوزخ میرا انتظار کر رہی ہے۔ خدا نے چاہا تو دوزخ میں بھی تیری اور میری جوڑی قائم رہے گی۔
دوستو دنیا میں ظلم کی وجہ سے موت کے وقت حجاج کا پیٹ پھٹ گیا تھا اور اس کی عبرتناک موت واقع ہوئی۔ جب حجاج کی موت کی خبر حضرت حسن بصری رحمت اللہ علیہ اور حضرت عمر بن عبدالعزیز کو ملی تو یہ دونوں حضرات سجدے میں گر پڑے اور بے اختیار ان کی زبانوں سے نکل گیا کہ آج اس امت کا فرعون مر گیا۔ لیکن دوستو حیرت اور افسوس کا مقام ہے کہ آج کل کچھ لوگ سفاک، ظالم، فاسق و فاجر اور گستاخ صحابہ حجاج بن یوسف ثقفی کی تعریفیں اور خوبیاں بیان کرتے نظر آ رہی ہیں، جس کی خباثت، ظلم و عداوان اور اللہ کی حدود کی پامالی ضرب المثل ہے جو بالتواتر اور بالاجماع ثابت ہے۔ لہذا ہر وہ تحقیق مردود، باطل اور ساقط الاعتبار ہے جو حجاج کو اچھا ثابت کرے اور اس کو مظلوم اور ناحق بدنام باور کرائے۔ بعید نہیں کہ مستقبل میں کوئی محقق اٹھے اور نیا شگوفہ چھوڑتے ہوئے عبداللہ بن سبا، مسلمہ کذاب، مختار ثقفی، عمر بن عبید، واصل بن عطا، نظام معتزلی، چنگیز خان، ہلاکو خان اور ہٹلر وغیرہ میں سے کسی کو ہیرو بنا کر پیش کرے، اس کا دفاع کرے، اسے مظلوم و مفترا علیہ ثابت کرے اور اس کی خوبیاں بیان کرے۔ امام شعبی رحمہ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ ایک زمانہ ایسا آئے گا کہ لوگ حجاج بن یوسف ثقفی کے لیے رحمت کی دعا کریں گے۔ اس کے دو مفہوم ہیں۔ اول یہ کہ بعد کے زمانوں میں حجاج سے بھی زیادہ سخت گیر اور ظالم و جابر حکمران آئیں گے جن کی نسبت حجاج کو اچھا سمجھا جائے گا اور اس کے لیے رحمت کی دعا کی جائے گی۔ دوم، لوگ دینی غیرت سے اس قدر عاری ہو جائیں گے کہ وہ حجاج کے لیے عذر تلاش کریں گے اور اسے اچھا سمجھیں گے، جس طرح گمراہی کے اماموں کے ساتھ لوگوں کا معاملہ ہے۔ بلکہ حضرت اسماء بنت ابی بکر رضی اللہ تعالی عنہا نے حجاج کو مخاطب کر کے کہا، سنو، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہمیں بتایا تھا کہ بنو ثقیف میں ایک بہت بڑا قذاب اور ایک بہت بڑا سفاک ہوگا۔ قذاب مختار ثقفی کو تو ہم نے دیکھ لیا اور رہا سفاک تو، میں نہیں سمجھتی کہ وہ تیرے علاوہ کوئی اور ہوگا۔ تو وہ وہاں سے اٹھ کھڑا ہوا اور انہیں کوئی جواب نہ دے سکا۔ صحیح مسلم کی روایت کے مطابق حجاج بن یوسف نے حضرت اسماء بنت ابی بکر رضی اللہ تعالی عنہ کے ساتھ انتہائی بدترین برتاؤ کیا تھا۔ ہشام بن حسان رحمت اللہ علیہ کہتے ہیں کہ حجاج نے بلا کسی جرم کے جن لوگوں کو قتل کیا تھا انہیں شمار کیا گیا تو ان کی تعداد 1,20,000 پہنچی یا 25,000 تقریباً۔ حجاج نے یقینی طور پر جلیل القدر صحابی عبداللہ بن زبیر رضی اللہ تعالی عنہ کو شہید کروایا تھا۔ سرتن سے جدا کرنے کے بعد جسد خاکی کو سولی پر لٹکایا، ان کی لاش کی بے حرمتی کی اور انتہائی ناروا سلوک کیا۔ حجاج کسی کو سزا دینے کے لیے وجہ اور سبب کا محتاج نہیں تھا، بلکہ وہ اپنی مرضی کے مطابق نمرود و فرعون کی طرح جسے چاہتا سزا دیتا اور جسے چاہتا چھوڑ دیتا تھا۔ چنانچہ وہ کہتا ہے، اگر میں مضر کے بدلے قبیلہ ربیہ کی گرفت کروں تو یہ میرے لیے اللہ کی طرف سے حلال ہے۔ خلاصہ کلام یہ ہے دوستو کہ حجاج انتہائی بڑا مجرم، ظالم و جابر، فاسق و فاجر، سفاک و بے رحم، اللہ کے حدود کو پامال کرنے والا اور صحابہ کی شان میں گستاخی کرنے والا انسان تھا۔ اس نے چند اچھے کام بھی کیے تھے، جیسا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ فاجر و گناہگار شخص کے ذریعے بھی اس دین کی مدد لیتا ہے، لیکن اس کے ان عظیم و کثیر اور سنگین ترین گناہوں کے بیچ ان چند نیکیوں کا ذکر آٹے میں نمک کے برابر ہے۔ لہٰذا ہمیں ہرگز اس سے محبت یا ہمدردی نہیں رکھنی چاہیے اور نہ ہی اس کی خوبیاں بیان کرنی چاہیے، بلکہ اس سے نفرت کرنی چاہیے اور اس کے تعلق سے دل میں بغض رکھنا چاہیے۔ اسی طرح تعین کے ساتھ اس پر لان تان کرنے یا اس کی تفکر کرنے سے اجتناب کرنا چاہیے، کیونکہ یہ ہماری ذمہ داری نہیں ہے اور نہ ہی ہمارا حق ہے، بلکہ اس کا معاملہ اللہ کے سپرد کر دینا چاہیے۔ دوستو، حجاج 95 ہجری کے رمضان یا شوال کے مہینے میں مر گیا۔
اس نے اپنے جانشین یزید بن ابی مسلم کو وصیت کی کہ اسے خفیہ طور پر دفن کیا جائے اور اس کی قبر پر پانی چھڑک کر قبر کے آثار کو ختم کیا جائے تاکہ کسی کو بھی قبر کا علم نہ ہو۔ یہ مرا تو تاریخ کا صفاقانہ باب بند ہوا اور مسلمانوں نے اس کی موت پر سکھ کا سانس لیا۔ یہاں دوستو اس بات کی بھی وضاحت کر دوں کہ حجاج بن یوسف ثقفی کافر نہیں تھا، جس طرح مشہور ہے کہ حجاج بن یوسف ثقفی ظالم تھا۔ تاریخ کے مطالعے سے یہ بات واضح ہو جاتی ہے کہ واقعی حجاج نے بہت ظلم کیا ہے، لیکن حجاج بن یوسف ثقفی کو کافر نہیں کہا جا سکتا بلکہ یہ فاسق تھا۔ بعض صحابہ کرام اور تابعین نے بامر مجبوری حجاج کی اقتداء میں نماز بھی پڑھی ہے۔ اگر ان کے نزدیک یہ کافر ہوتا تو اس کی اقتداء میں نماز نہ ادا فرماتے۔ اور ہاں یہ بھی جان لیجئے کہ محمد بن قاسم کے دادا محمد اور حجاج بن یوسف کے والد یوسف یہ دونوں حکم کے بیٹے ہیں۔ اس حساب سے محمد بن قاسم حجاج بن یوسف کے چچا زاد بھائی قاسم کے بیٹے ہیں۔ یہ بات واضح کر دوں کہ جب راجہ داہر کے دور میں ایک لڑکی نے حجاج بن یوسف کو مدد کے لیے پکارا، حجاج اس وقت بصرہ و عراق کا گورنر تھا۔ اس ایک لڑکی نے آواز دی کہ اے حجاج تو کہاں ہے؟ جب یہ بات حجاج بن یوسف کو پتہ چلی تو وہ کھڑا ہو گیا اور کہنے لگا کہ میری بہن حجاج حاضر ہے۔ حجاج بن یوسف جیسا شخص تاریخ کا اچھا انسان نہیں تھا بلکہ بدماش تھا۔ وہ بنو امیہ کا چھوڑا ہوا بدماش تھا، لیکن اس جیسے بدماش اور ظالم شخص نے ایک لڑکی کی پکار پر قسم اٹھائی کہ میں نہ چارپائی پر سوؤں گا اور نہ بیوی کے قریب جاؤں گا جب تک میں اس لڑکی کی مرد کو نہیں پہنچوں گا۔ تب حجاج بن یوسف نے اپنے بھتیجے محمد بن قاسم کی سرکردگی میں ایک لشکر روانہ کیا جس نے جا کر وہاں انصاف کیا۔ اور ہاں آپ کو یہ بھی بتا دوں کہ حجاج بن یوسف نے حضرت عبداللہ بن جعفر رضی اللہ تعالی عنہ سے ان کی صاحبزادی کا جب رشتہ مانگا تو آپ نے حجاج سے اس کا نکاح کروا دیا اور اپنی صاحبزادی سے فرمایا جب وہ تمہارے پاس آئے تو یہ کلمہ پڑھنا جن کا ترجمہ ہے کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں، جو سب سے زیادہ بردبار بڑا کریم ہے، پاک ہے، اللہ جو عرش عظیم کا مالک ہے۔ اور یہ بھی بتایا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو جب بھی کوئی اہم معاملہ گھبراہٹ میں ڈالتا تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یہی الفاظ پڑھتے تھے۔ راوی کہتے ہیں کہ جب ان کی صاحبزادی نے یہ دعا پڑھی تو حجاج بن یوسف ان تک نہ پہنچ سکا، یعنی تعلق قائم نہ کر سکا۔ بس دوستو آخر میں آپ سب سے یہ کہوں گا کہ اللہ تعالیٰ ظالم کی رسی دراز ضرور کرتا ہے، لیکن جب ظالم سے انصاف لیتا ہے تو فرشتے بھی خشیت الہی سے تھر تھر کانپتے ہیں اور عرش سے لے کر فرش بھی ہل جاتا ہے۔ تاریخ میں ملتا ہے کہ حجاج بن یوسف جب مرنے لگا تو اپنی ماں سے پوچھا کہ ماں بتاؤ میں جنت میں جاؤں گا یا دوزخ میں؟ ماں نے کہا کہ جو تمہاری کرتوت ہیں اس حساب سے تم دوزخ کے مکین بنو گے۔ اس نے پوچھا ماں یہ بتاؤ کہ اگر تم نے میرے جنت دوزخ جانے کا فیصلہ کرنا ہو تو تمہارا فیصلہ کیا ہوگا؟ ماں نے ٹھنڈی آب بھری کہ بیٹا میں تو ماں ہوں، کب چاہوں گی کہ تو جہنم کی آگ میں جلے؟ حجاج بن یوسف نے مسکرا کر کہا کہ اب مجھے کوئی فکر نہیں، کہ میں نے سنا ہے کہ اللہ کو اپنے بندوں سے 70 ماؤں جتنا پیار ہے۔ لیکن دوستو میں حجاج بن یوسف کے اطمینان سے اختلاف کروں گا کہ کوئی شک نہیں کہ اللہ تعالیٰ کو اپنے بندوں سے 70 ماؤں سے زیادہ پیار ہے، اور بے شک وہ غفور الرحیم ہے اور بے حد رحم کرنے والا ہے، مگر یاد رکھیے کہ وہ عدل کرنے والا ہے۔ اور اس نے یہ بھی کہا کہ اگر کسی نے اس کی مخلوق پر ظلم کیا ہے اسے معاف نہیں، اپنے معاملات میں تو ہو سکتا ہے کہ وہ درگزر کر دے، رحم فرمائے۔ یاد رکھیے کہ جہاں دوسرے فرد کا معاملہ آ جائے تو پھر فیصلہ عدل کے معیار پر ہوگا، پھر شفقت اور ماں والی محبت والا معاملہ نہیں چلے گا۔ ہماری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ظالموں کے ظلم سے ہم سب کو بچائے اور اللہ کریم ہم سب کو اچھی اور اپنی خوشنودی والی موت عطا فرمائے۔ آمین یا رب العالمین۔